کہ سالانہ برپا ہو رہی ہے، اب میں بلا تاخیر ملتمس ہوں حجت الاسلام آغا قبلہ سید جاوید حیدر نقوی افکم کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں محمد و آل محمد کے فضائل اور مصائب بیان فرمائیں، اور ان کے فوراً بعد قاری القصائد جناب ذاکر عامر سبدین آف اٹک وہ انشاءاللہ اپنے خوبصورت انداز میں ذکر و مصائب و آل محمد اور فضائل محمد و آل محمد بیان فرمائیں گے۔ اب میں ملتمس ہوں قبلہ آغا سید جاوید حیدر نقوی صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں فضائل و مصائب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی هدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول ثقلين محمود رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسن ابی القاسم محمد وعطرته الطیبین الطاہرین المعصومین لا سیما الامام المبین والکافی الحسین وغیاث المضطر المستقیم حجت اللہ علی المخلوقین ووارث الانبیاء والمرسلین المنتظر المہدی عجل اللہ تعالی لہ الفرج ولعنت اللہ علی اعدائهم ومخالفیهم ومنکری فضائلهم ومناقبهم اجمعین اما بعد فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المجید ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم صلوات پر محمد سامعین محترم اور آزاداران شہدائے کربلا، خداوند متعال سے دعا گو ہوں پروردگار عالم آپ سب احباب کی عظیم ترین اور مقدس ترین عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور یہ سالانہ مجلس 22 محرم الحرام کو شبیہ جھولا شہزادہ علی اصغر برآمد کیا جاتا ہے، جس میں بہت ہی عظیم ترین شخصیات ذکر اہل بیت کرتی ہیں، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اکثر ماشاءاللہ ذاکرین قصیدہ خوان پڑھنے والے ہیں، اور ان کے درمیان ہمارا آپ سے مخاطب ہونا، یہ اہل ذوق کے لیے جملہ کہنے جا رہا ہوں، ذاکرین کے درمیان کسی ایسے
शख्स को पढ़ाना कि जिसका उठना बैठना चलना फिरना कुरान और हदीस हो, तो ये एक ऐसे ही है, तवज्जो कर दीजिएगा बस, ज़ाकिरीन के दरमियान किसी इस अंदाज में किसी को पढ़वाना ये ऐसे ही है जैसे खूबसूरत दुल्हन के चेहरे पर तिल होता है। और दोनों एक ही घर के हम नौकर हैं। वो यही है कि उनका भी काम है जिक्र अहले बैत करना, हमारा भी काम है जिक्र अहले बैत करना। उनका जिक्र अहले बैत करना यूं है कि जो हुक्म हुआ है उनको अपने तखय्युलात में ढालकर अहले बैत की शान को बयान करना, और हमारा काम है उस खालिक़े हकीकी के कलाम को पढ़कर उनके कसीदे को आपके सामने पेश करना। और ये अल्लाह का कलाम ऐसा कलाम है, वो ज़ात मुबालगे से काम नहीं देती, वो ज़ात एक हकीकत को बयान करती है। और बेहतरीन जो अहले बैत को और उनकी शान को बयान कर सकती थी वो चीज है कुरान। कुरान से बढ़कर कुछ हो ही नहीं सकता था जो अहले बैत की शान को बयान करता। देखिए मैं अभी चेहरे देख रहा हूं और देख रहा हूं कि जितना आपका ज़ौक़े समात बढ़ता चला जाएगा मेरा बयान बढ़ता चला जाएगा। सलामत रहे। तो ऐ अजीज़ों, आपके सामने जिस आयत की तिलावत का शरफ हासिल किया है और मुसलसल इसी आयत की तिलावत करता चला आ रहा हूँ, उसमें इरशाद रब्बुल इज़्ज़त ये हो रहा है। ये सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर है 9। फिर जरा ज़ौक़, जो अहले ज़ौक़ हैं वो मुतवज्जे हो जाएंगे। इस आयत का निशान है 9। ये शायद इसी वजह से बयान किया जा रहा है, जिनको मालूम है ये अदद मुहम्मल नहीं मुस्तामल है, और इस अदद का ताल्लुक उन 14 हस्तियों में से उस हस्ती के साथ है जिसके इस्तक़बाल के लिए पैगंबर अपने मकाम से खड़े मैं इस गुलिस्तान को सजाकर उन ज़ाकिरीन के हवाले करना चाहता हूँ और आपको भी इस अंदाज से साथ लेकर जाना चाहता हूँ कि कुरान एक ऐसा दस्तरखान है, अल्लाह अकबर, कुरान एक ऐसा दस्तरखान है जहाँ पर तरह तरह के ग़ज़ाएं चुनी हुई है। कोई चाहता है तहारत ले तो मिलती है, कोई चाहता है कि उसे तहारत मिले तो कुरान से मिलेगी। अच्छा अकेला कुरान ना बयान करना, कल का वो मुकद्दमा ज़हन में रखे, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम मुस्तक़रैन किताब अल्लाह व इतरती अहले बैती मा इन तमस्सकतुम लन तज़िल्लू बअदी अबदा। मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरा कदर चीजें छोड़ के जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब है, दूसरे मेरे अहले बैत है, दोनों का साथ ना छोड़ना यहाँ तक कि तुम मेरे पास हौज़े कौसर में पहुंच जाना। अब ये तो पता चल गया दोनों साथ साथ हैं। अजीजों जरा सब इसी में शामिल रखिएगा कि दोनों साथ साथ हैं, लेकिन याद रखिएगा ये दोनों साथ तो हैं, लेकिन इनमें से एक एक चीज के ऊपर मुलाहिजा कीजिएगा। कुरान और अहले बैत हकीकत इनकी एक है, लेकिन एक फर्क मिलेगा आपको, और वो फर्क यह है कि कुरान पैगंबर जहां पर थे कुरान नाजिल होता रहा। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, सलामत रहे, जिंदा और सलामत रहे, जिंदा दिलों में पढ़ा जा रहा है। और मुझे पूरा भरोसा है कि आप पूरे यकीन के साथ इन मारिफ को लीजिएगा। कुरान जहां पर पैगंबर की ज़ात मौजूद होती थी वहीं पर कुरान नाजिल हो जाना रहा। पैगंबर घर में, पैगंबर घर में, कुरान घर में आ गया, पैगंबर बाहर, कुरान बाहर
باہر آ گیا، پیغمبر غار میں، اللہ اللہ اللہ، پیغمبر گھر میں، قرآن گھر میں، پیغمبر باہر، قرآن باہر، پیغمبر غار میں، اور یہ کہا پیغمبر نے کہا لا تحزن، تم فکر نہ کرو، ان اللہ معنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ تو عزیزوں، جہاں جہاں پر اب میں اس جملے کی اگر تشریح کرتا ہوں کہ قرآن کی 6666 آیتیں ہیں، کون سی آیت کہاں پر نازل ہوئی، کس آیت کا کیا شان و نزول ہے، لیکن میں نے سمیٹ کر آپ کو بس آپ کا کوئی بھی ایک منٹ بھی میں نے ضائع نہیں کرنا ہے۔ اے عزیزوں، جہاں پر پیغمبر کی ذات رہی وہاں قرآن آتا رہا، لیکن ایک فرق کے ساتھ دونوں کا ساتھ رہا، دونوں ہمیشہ ساتھ رہیں گے، لیکن عظمت اہل بیت کو ذرا اس انداز سے دیکھیے گا، جہاں پر پیغمبر قرآن وہاں پر آتا رہا، کسی ایک آیت تمام مفسرین سے پوچھے گا، کسی ایک بھی آیت کو پیغمبر لینے نہیں گئے۔ اگر میری بات آخر تک پہنچ رہی ہے تو آپ اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے گا، کیونکہ لگتا یہی ہے کہ ابھی جو مزاج بننے والا ہے، جو ماحول بننے والا ہے، اس ماحول کے اندر ہر ایک شخص کی حاضری لگے گی، اور حاضری یوں ہوگی کہ کون چپ کر کے بیٹھا رہا، کون سبحان اللہ کرتا رہا، کون اس ذکر میں شامل رہا۔ تو بس عزیزوں، جہاں پر قرآن آتا رہا، جہاں پیغمبر وہاں قرآن آتا رہا، لیکن اہل بیت کے بارے میں ہم نے تو یہ دیکھا کہ جہاں پر بھی اہل بیت نظر آئے ان کے لیے پیغمبر خود چل کے گئے۔ اگر یقین آئے تو سمجھ لو وہی سفر کرتے۔ پورا واقعہ آپ کی نظروں میں ہے، 13 رجب کا دن تھا، 13 رجب میں میرے مولا اس دنیا میں تشریف لائے، پیغمبر لینے گئے، اور اگر میرے ساتھ سفر کرنے کے لیے تیار ہو تو پورے کلیجے کی طاقت سے اس سے پڑھ کر بیان کرنا چاہتا ہوں، اور مجھے یقین ہے اہل علم چہرے یہاں پر تشریف فرما ہے، اور یہی تو وجہ ہے، توجہ، یہی تو وجہ ہے قرآن اور اہل بیت کے اس منزلت کے اندر کہ قرآن کو پیغمبر لینے نہیں گئے، لیکن شب معراج جب پیغمبر گئے ہیں تو اس میں بیان تمام ہمارے محدثین نے معتبر کتابوں میں تمام مکاتب میں فکر کے لوگوں نے اس بات کو لکھا کہ وہاں سے نور فاطمہ کو لے کر آئے۔ سلامت رہے، صلی علی محمد۔ میرا آپ کی معرفت کو سلام، جو آپ کی معرفت ہے نا اس کو سلام پیش کرتا ہوں کہ پیغمبر کی ذات وہ پورا مرحلہ ہے، وہ پورا واقعہ ہے، ہمارے محدثین نے، دوسروں کے محدثین نے سب نے لکھا ہے نور فاطمہ کو لے کر آئے۔ تو اب سمجھ میں آ گیا کہ قرآن اور اہل بیت۔ اچھا، پھر دوسری طرف میں بولنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے قرآن کب سے، توجہ رہے، میں آج پوری محنت کے ساتھ کچھ کہنا چاہتا ہوں، یہ شاید خدا نے آج ہی میری سنی ہے، میں نے آج ہی کہا تھا کہ اللہ نے جتنا مجھے عطا کیا ہے میرا دل یہ چاہتا ہے کہ کبھی میں وہ بستی قدسہ کے مبین کے حوالے تو کروں۔ شاید آج ہی میں نے یہ اظہار کیا، آج وہ دعائیں قبول ہو رہی ہے اس علاقے پہ، پورے ڈسٹرکٹ قصور اور ضلع لاہور سے دور دور دراز سے آئے ہوئے مومنین اب یہاں پر اس کو پہچانیں گا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، سوال ہے قرآن کب سے قرآن ہے؟ قرآن پھر دوہرا رہا ہوں، قرآن کب سے قرآن ہے؟ تمام دیکھیں، میرا تو ذمہ داری یہی ہے کہ تمام مکاتب فکر کو ساتھ لے کر چلے، ہم تو اس تقسیم کے قائل ہی نہیں ہیں۔
یہ ادھر کا ہے یا ادھر کا ہے. ہم نے کہا تو سب نے ہمارے تمام لوگوں نے ہمارے یہی کہا ہے کہ جو بھی فرش آداب پہ آتا ہے وہ ہمارا مہمان ہے, وہ معظم ہے, وہ محترم ہے. تو عزیزان گرامی اب یہاں پر ملاحظہ فرمائیے گا کہ قرآن کا کیا جواب ہے, کب سے ہے؟ جواب یہ ہے کہ جب سے ہے تب سے قرآن ہے. جب سے ہے تب سے قرآن ہے. ترقی کر کے قرآن نہیں بنا. نہیں میں نہیں پہنچا پا رہا ہوں, مجھے مشکل نہ ڈالیے گا ورنہ ساری رات نہیں چھوڑوں گا. یاد رکھیں چاہے سب ذاکری کی نیاز مجھے اپنی جیب سے دینی پڑے ان کے حصے کا بھی پڑھوں گا. اگر آپ کو جلدی مجھ سے الوداع ہونا ہے تو ذرا ساتھ سفر طے کرتے ہیں. تو عزیزے جب سے قرآن ہے, قرآن ہے, ترقی کر کے نہیں قرآن بنا. پہلے کوئی اور کتاب رہا ہو, اس میں اضافہ کیا گیا ہو, اس کو قرآن بنایا گیا ہو. کیا ایسا ہے؟ اے مسلمانوں, تمام مسلمانوں سے سوال ہے میرا, کیا ترقی کر کے قرآن بنا ہے؟ دیکھیں میں چیلنج آئی کو اگر کر دوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ میٹر پڑھا سنا ہوا ہے, قدیم آزادار بیٹھے, میں ابھی ممبر سے اٹھنے کے لیے تیار ہوں. جو ابھی میں پڑھ بھی رہا ہوں اور پڑھوں گا, کیسٹیں رکھ کر پڑھنا اور بات ہے بھائیوں, خون پسینہ کر کے پڑھنا اور خون پسینے کو ایک کر کے جو چیزیں ہوتی ہیں یہ سالہ محنتوں کا نتیجہ ہوتا ہے. ان بزرگوں کے سامنے زانو ادب طے کر کے باب العلم کے دروازے سے بیٹھ کر وہاں سے پھیلتا ہے. وہاں دروازے پر اپنے آپ کو عاجزی میں ڈالنے سے ملتا ہے. آپ کو معلوم تو ہے نا, باب الحوالی کی بیٹی کے چوکٹ پر بوسا دیتے ہیں ہم لوگ. وہ کسی کو خالی نہیں پلٹاتے, بزرگوں کی خدمت میں رہتے ہیں. وہ جو 90 سال کے مجتہد ہیں, میں اب کیا کسی سے تقابل کروں, کسی کو 40 سال تک سورہ بقرہ یاد نہیں ہوتا. جن بزرگوں کے ہم خدمت میں رہتے ہیں انہیں قرآن ہی نہیں تفاسیر بھی یاد ہوتی ہے, تاریخ بھی یاد ہوتی ہے. تو بس یہ ہے کہ قرآن جب سے ہے تب سے قرآن ہے. لیکن پیغمبر کے ساتھ ہمیں کچھ ہستیاں ملتی ہیں بہت ہی دیانتداری کے ساتھ. پیغمبر کے ساتھ ہمیں کچھ ہستیاں ملی. ایک کو کہتے ہیں ازواج رسول, توجہ ہے, ایک ہے ازواج رسول, دوسرا ہے اصحاب رسول, اور تیسرا ہے اہل بیت رسول. ہائے ہائے ہائے, میں نے کہا ہے ساتھ میں رائے دینا ہے. میں نے بہت جلد آپ کی باتوں سے بھی زیادہ میں خیال جلدی ختم کروں, بس یہی بات ذہن میں رکھے گا. اب 3 ہستیاں, 3 طرح کے لوگ پیغمبر کے ساتھ ہمیں دکھائی دیتے ہیں اور ہم احترام سب کا کرتے ہیں, لیکن فرق جو ہے وہ فرق واضح رہتا ہے. ہم ازواج رسول کا احترام کرتے ہیں لیکن زوجہ رسول کا بلی. ہائے ہائے ہائے, اگر سمجھ چکے ہو تو بہت بڑی بات میں نے کہہ دی. زوجہ رسول سبیل شہزاد, میں نے آج آپ سے وہ والا نعرہ لینا ہے کہ جہاں پر آئندہ سادہ کی یاد ہے وہ یہی ہے عزیزو, جہاں پر توجہ کرو, ادھر سے پیغمبر سے عقد ہوا, زوجہ رسول بنی. اس سے پہلے یہ اس کے پاس ڈگری نہیں تھی. میں تو یہ بات ہی نہیں کرتا کہ یہ ڈگری بعد میں رہی کس کے پاس, یہ ایک اعزاز تھا. دیکھیں آپ بول کر اس چیز کا مجھے احساس دلائیں گے کہ بات سمجھ رہے ہیں, کئی سال سے پرواز تو نہیں کر رہی. تو عزیزان گرامی, میں نے کہا ادھر سے زوجہ رسول بنی, امہات المومنین کو ڈگری مل گئی. تو کب ملی؟ جب عقد رسول میں آئی. میں نے کہا کب تک رہی, میں بحث نہیں کر رہا, ہائے ہائے ہائے, لیکن جب آئی تب زوجہ رسول بنی. تب زوجہ رسول بنی. میں ہر ایک چہرہ پڑھ رہا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ جس عبادت میں مصروف ہوں آپ میں سے ہر فرد شامل ہو جائے. اور وہ یہ ہے کہ اس کے بعد دوسری ہمیں جو ہستیاں ملی,
सुनो, वो ये है असहाब पैगंबर रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम। ये असहाब पैगंबर हमें मिले रसूल के साथ, लेकिन ये सहाबी कब बने? सलामत है, कोई इख्तिलाफी बहस नहीं, मैं छेड़ ही नहीं रहा हूं। तमाम मुसलमानों का किस पर इत्तेफाक है कि कब सहाबी बने? जब कलमा रसूल का पढ़ा। मैं देख रहा हूं, लेकिन अगर मैं कहूं, अगर मैं नहीं भी देख रहा हूं, वो गैबत में बैठा देख रहा है, वो हर एक को देख रहा है, वो आपकी ज़बान को भी देख रहा है, वो आपकी आंख को भी देख रहा है, वो आपके चेहरे को भी पढ़ रहा है कि कौन है आज हमारी शान को इस अंदाज में सुनकर हमारे दिलों के अंदर उस चीज की नूरानियत को देने वाला। और अज़ीज़ान गिरामी, अब असहाबे पैगंबर कब बने? कब बने? जब कलमा रसूल पढ़ा। तमाम का इत्तेफाक है, जब तक कलमा रसूल नहीं पढ़ा सहाबी नहीं बने। जब तक इरादा कत्ल से निकलते रहे, जितने बड़े थे। अब इरादा कत्ल क्या होता है, इसकी ताजीरात इस पाकिस्तान में क्या हुक्म है, मैं उस पर भी बहस नहीं करता, लेकिन हमारा चैलेंज है। मैं एक वकील का भी भाई हूँ, मैं ताजीरात पाकिस्तान के तहत भी बता सकता हूँ। जो किसी को इरादा कत्ल के तहत घर से निकले और इरादा कत्ल रखे, उसकी सजा क्या होती है, और तो रसूल का इरादा ही ना करे। मौला सलामत रखे, मौला सलामत रखे, मौला सलामत रखे। आपने तो आज हक अदा कर दिया है सुनने का। ये न्याज है, और ये न्याज ये दुनिया के लिए न्याज है। लाभ ले लीजिए, ये जिस इसके मुकद्दर में है। यही तो बात है, इधर से जिक्र शुरू हुआ, रोज कहना शुरू हुआ। यही तो मुराद है, यही तो मसला है, यही तो मुद्दा है, जहां से रिस्क ये खाने का भी मिलता है और सोचने का भी मिलता है। ये बाबे मदीनतुल इल्म का दस्तरखान बिछा हुआ है, जहां पर हर अज़ीज़ान गिरामी, बस मैं आपका और इंतजार न कराऊं, और चाहूं तो मैंने कहा है कि इसी को सारी रात पढ़ता रहूं, अली अली होता रहेगा। लेकिन मेरे बाद वालों को भी हमें मौका देना है, तो फिर आप जल्दी से इस मैसेज को लेकर चले जाइएगा। जब रसूल का कलमा पढ़ा, सहाबी कहलाए, वो मुअज़्ज़म हो गए, मुहतरम हो गए, लेकिन जब तक कलमा नहीं पढ़ा था, कोई उनको उस वक्त तक रज़ी अल्लाह नहीं कह सकता। जितना बड़ा नाम हो, जितना बड़ा नाम हो, लेकिन तब तक रज़ी अल्लाह नहीं हो सकता जब तक रसूल का कलमा ना पढ़े। मानिए मजलिस अब आए, मौला सलामत रखे। इजाजत है तो मैं मजलिस शुरू करूं? अब या शुरू से क्या, यहाँ से चले आगे का सफर देना चाहता हूँ कि कुरान जल्दी से मिलाना साथ को। कुरान कब से है? जब से है कुरान। लेकिन पैगंबर के साथ अज़वाजे रसूल, जब अक्ते रसूल में आई, ज़ौजाए रसूल बनी, उम्मु हातिम हमें नहीं बनी, जब कलमा रसूल पढ़ा, असहाबे पैगंबर बने। अब मैं चैलेंज करके उम्मत मुसलमान से पूछना चाहता हूँ, मुझे ये बताओ, अहले बैत कब बने? सलामत रखे, सलामत रखे मौला। सवाल है मेरा, तमाम मकातबे फिक्र से पूछना
پوچھنا چاہتا ہوں کہ اہل بیت کب بنے؟ انہوں نے کیا کیا تو اہل بیت بنے؟ تو سب نے لکھا ہے، سب نے لکھا ہے اہل بیت تب سے ہے جب سے ہے، کچھ کر کے نہیں بنے ہیں۔ جیسے قرآن جب سے ہے، آپ تو سمجھ آ جانا چاہیے، جیسے قرآن جب سے ہے قرآن ہے، ایسے ہی اہل بیت جب سے اہل بیت ہے۔ سلامت رہیں، سلامت رہیں، سلامت رہیں۔ اب بھی وہ مسئلہ کسی کا حل نہ ہو کہ اب رضی اللہ کسے کہنا ہے اور الہ شرعہ کسے کہنا ہے۔ نیاز سے نیاز ہوتی نہ بھائی، شاید اتنا مجھے بانی مجلس ہے سلامت رکھیں۔ 5000 شراب ہم نے دیا ہے، کام نہیں ہے، اور یہ ان کی دل کی محبت ہے، خلوص ہے۔ بندہ ناچیز صرف ایک دعا کا جملہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، اور ہر مومن کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، اور سب سے بڑی صحت ایمان عطا فرمائے۔ کیونکہ اگر جسم سالم بھی ہو، اگر عقیدہ ضعیف ہو، اگر عقیدہ ضعیف ہو تو چلتی پھرتی لاش نظر آتا ہے۔ اور اگر سننا چاہتے ہو، اگر 350 سال کا پورے پر اتر جاؤں، 350 سال کا صحابی رسول حضرت سلیمان ظاہر بوڑھا بھی نظر آئے، ظاہری طور پر اگر بوڑھا بھی ہو جائے جوان نظر آتا ہے، اور اس منزل پر نظر آتا ہے سلمان منا احول بیت۔ سلمان کی معرفت یہ ہے جہاں پر ہم کھڑے ہیں سلمان ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، جو مقام ہمارا ہے۔ اچھا یہی اتحاد ہوتی ہے، جو مقام ہمارا ہے اسی مقام پر حضرت سلمان بھی کھڑے ہیں۔ لیکن مثال سے واضح کر دوں، جب کسی بڑی شخصیت کے ساتھ، کوئی شخصیت کے ساتھ جب چل رہا ہوتا ہے، فرض کرے گاڑی میں ہوتا ہے، تو اگر گاڑی میں اے سی آن ہو تو کیا ڈرائیور کے لیے نہیں ہوتا ہے نا؟ تو جیسے شخصیت کے لیے جو سہولت موجود ہوتی ہے، اگر گاڑی 100 کلومیٹر کی رفتار پہ چل رہی ہوتی ہے تو ساتھ میں بیٹھنے والا کیسا چلا ہوتا ہے؟ اسی اسپیڈ سے چلا ہوتا ہے نا۔ یہ الگ بات ہے، کبھی شخصیت کھڑی رہتی ہے، لوگ 200 کلومیٹر۔ تو بس عزیزان گرامی، بس میں نے جلدی سے باتوں کو میں نے کہا ہے کہ سمیٹ دیا ہے، کیونکہ اگر چاہتا تو ساری رات اسی پر پڑھتا رہتا، اور اسی طرح سے قرآن اور اہل بیت کا ایک ایسا ساتھ ہے جو کبھی جدا نہیں ہو سکتا، کیونکہ قرآن وراثت ہے، قرآن وراثت ہے کہ وارث ہے۔ منظر سمجھینے کی ثم ورثل کتاب، ہم نے قرآن کے، ہم نے کتاب کے وارث بنا دیے۔ آپ یہاں پر زمیندار تشریف فرما ہے، مجھے یہ بتاؤ آپ کی جاگیر افضل ہے کیا آپ افضل ہے؟ سلامت رہے، زندہ و سلامت رہے۔ اور اگر اسی بات کو دوسرے انداز میں قرآن سے پیش کروں گا، میں تو حدیثیں آپ کے سامنے پیش ہی نہیں کر رہا ہوں، یہ تو قرآن ہی قرآن ہے، جس کے بارے میں کسی نے کہا تھا کہ قرآن کافی ہے۔ ہم نے نہیں کہا تھا، کسی بڑے نے کہا تھا، کوئی ہوگا بڑا ہوگا اپنے حساب سے ہوگا، تو کسی بڑے نے کہا تھا کہ ہمارے لیے قرآن ہی کافی ہے۔ تب سے ہمارے بڑے نے بھی فیصلہ کر لیا کہ اب جو کچھ کریں گے قرآن ہی سے کریں گے۔ یہی وجہ ہے جب دربار میں بی بی گئی ہے، سامنے والا حدیث پیش کر رہا تھا، بی بی قرآن پیش کر رہی تھی، اور شاید اسی وجہ سے واضح کر دینا چاہتی تھی ان کے ایمان کو پہچان لو، حدیث کی بات آئے تو قرآن کی بات، قرآن کی بات آئے تو حدیث کی بات۔
में इसमें तो अब कोई फर्क नहीं रह गया ना। हम भी मौला के जाकिर हैं, जाकिर होना कोई छोटा एजाज नहीं है। अगर मुझसे पूछना चाहते हो, मैं अपने तमाम उलूम को जमा करके ये कहना चाहता हूँ, सबसे बड़ी डिग्री का नाम है जाकिर अहले बैत होना। कायनात की आलिम से बड़ी, फिक़ी से बड़ी, मुज्तहिद से बड़ी, जो कुछ भी डिग्री आवश्यक है, उन सबसे बड़ी डिग्री का नाम है जाकिर अहले बैत होना। जब डिग्री इतनी बड़ी बड़ी है तो जिम्मेदारी भी इतनी ही बड़ी है। जब डिग्री इतनी बड़ी है तो फिर जिम्मेदारी भी उतनी ही बड़ी है। जो प्राइमरी स्कूल का होना तो उसकी जिम्मेदारी भी प्राइमरी स्कूल वाली होती है। जो हाई स्कूल का टीचर होता है तो उसकी जिम्मेदारी हाई स्कूल वाली, और जो हाई वाला होता है उसकी हाई वाली होती है। सबसे बड़ी डिग्री का काम जाकिर अहले बैत होना। अब तो बड़े बड़े लोगों ने कहना शुरू कर दिया भाइयों कि हमें फख्र इस बात का है, हम कहीं से भी आए, किस अंदाज में भी आए, हमारी जमातें भी हैं, चाहे हमारी जमातें हमें शहर में, चाहे हमारी जमातें हमें अपने जमात से खुतबा देने से निकाल दे, हम वो छोड़ देंगे, लेकिन अपने आप के लिए फख्री अंदाज में कहेंगे हम जाकिर अहले बैत हैं। और जब उन्होंने ये जुमला कहा, दूसरा भी बोलिया कि सारी बातें आपके सामने, उन्होंने ये जुमला कहा, अब हमारी समझ में आया है कि अली को मौला कहना। सब तवज्जो चाहो। मैंने कहा बस आखिरी जुमले पर, क्योंकि मैं वक्तों को समेटना चाहता हूँ। और वो यह जब उन्होंने क्या कहा, जिंदगी के उस मरहले में, सफेद रीश है, बुजुर्ग है, हमारे लिए मोहतरम है, हम तंजो नहीं कर रहे ना, हम तो एहतराम दे रहे हैं। और एहतराम देकर यही बता रहे हैं कि उन्होंने अब आके कहा है कि हमें अब समझे, उनके अल्फाज हैं, ये उन्हीं के अल्फाज है कि अब ये हमें समझ में आ रहा है कि अब अली को मौला कहना चाहिए। हम भाइयों यही तो आपको समझाना चाहते, जो किसी को जिंदगी के आखिरी हिस्से में समझ में आता है वो हमारी माए हमें गोद में समझा देती है। वो सलामत है, सलामत है। वो हमारी माए हमें अपनी गोद में लेकर कहती है बेटा अली मौला। तो कहो एक मरतबा अली मौला, अली मौला। सुबह के साथ दिल बोला अली मौला, अली फलक मौला, अली मौला, अली मौला। लगाना रान पुकारोना, अली मौला, अली मौला। कुल्ले ईमान कुल्ले कुरान, शत जुबान दो में हाथ बुलंद करके नाराज सलामत रहे मौला, आपको जिंदा और सलामत रहे, हमेशा शाद व आबाद रहे, मवद्दत अहले बैत के साथ। और यही शराफत खून है जो नग़मे अली पर खुश कर देती है, क्योंकि पैगंबर ने इरशाद फरमाया था या अली ला युहिब्बुका इल्ला ताहिरुल विलादा वला युबग़िज़ुका इल्ला खबीसुल विलादा। या अली आपसे मोहब्बत वही करेगा। अब तर्जुमे की जरूरत तो नहीं है और कोई मुबालगा भी नहीं है, हदीस पैगंबर है, हदीस पैगंबर है तो बस समझ में आ गया ये अली अली हम क्यों करते हैं, हम तो सलाम पेश करते हैं। तो अज़ीज़ान गिरामी बस यही है कि कुरान और अहले बैत का सिलसिला साथ साथ चलता रहा। बस मैंने कहा कि आखिरी जुमला अगर छोड़ता हूँ तो शायद हक अदा ना हो सके, बस इसी को मेराज में ले लीजिएगा। वो यही है कि ये इतना साथ है, ये इतना साथ है, एक दूसरे से जुदा नहीं होते। और फिर इसी अंदाज से ले लीजिएगा कुरान और अहले बैत के हवाले से कि कुरान के लिए कुरान ही में इरशाद होता है, कुरान में, क्योंकि पैगंबर का मौला अली का इरशाद है इन्नल कुरान युफस्सिरु बादहु बादा। ज़ाकिरीन की मौजूदगी में पढ़ना वाकई बड़ी बात है। और देखें ये गुलस्तान सजा हुआ है कब से, और यही तो बात है, हम एक ही घर के नौकर हैं। ये दुनिया के चक्कर है, वो लड़ाते हैं कि इधर वाले तो उधर वाले, कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने तो कह दिया है ना, और पूरी अदिल्ला के साथ भी बयान कर सकता हूँ, कुरान की
अदल्ला मौजूद है कि सबसे बड़ा जिक्र अहले बैत करने वाला जाकिर होता है। तो बस अज़ीज़ान गिरामी कुरान में आया है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। बस मैं इसी पर चाहता तो 1 घंटा इसी पर बोल सकता था, लेकिन फिर जल्दी से बस दे रहा हूँ और बात को यहीं पर रोक रहा हूँ। इंशाअल्लाह मेरे बाद आने वाले आपको मसाइब सुनाएंगे, मैं मसाइब शायद उस तरह से न पढ़ सकूं, लेकिन इतना ही कहना चाहता हूँ। कुरान में इरशाद हुआ वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरान, हम कुरान को हमने नाज़िल किया, मा हुवा शिफ़ाउन, ये शिफा है। नहीं अजीज नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा, याद है नाराज हो जाते मेरी बराबरी के लोगों, कोई मसला नहीं। बात यह है कि आप कुरान है अजीजों, कुरान क्या कहा जा रहा है, फिर आयत पढ़ दो। आयत यह है नुनज़्ज़िलु मिनल कुरान मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुन लिल मुमिनीन। हमने कुरान को नाज़िल किया, वो शिफा है। नहीं, कुरान शिफा है, कुरान दवा नहीं है। बड़ा जुमला है अज़ीज़ान गिरामी, मैंने कहा मैं खून पसीना है कर रहा हूँ, 63 रात के नहीं पढ़ रहा हूँ, साकिरीन की मौजूदगी में पढ़ रहा हूँ, जिनकी जिंदगी अहले बैत में गुजरे। अगर मैंने किसी की जिंदगी एक जुमला पढ़ा मेरे बिल्कुल से बाहर, लेकिन अगर कुरान और तफसीर के नमूना अमल को लेकर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, तो फिर हक बनता है कि मौला अली का इतना बड़ा नारा लगाओ कि नजफ तक जानी चाहिए आवाज। अल्लाह इरशाद फरमा रहा है कि कुरान शिफा है, कुरान दवा नहीं है। मुमकिन है अजीजों आप दवा ले शिफा ना हो। तवज्जो ये मुमकिन है आप तबीब के पास जाते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, पूछने को बाद जैसी नियत वैसी मुराद, 5 टन के 5 नारे मुनकर का जिगर जिलाने के लिए एटम बम नारे। सामने की बात है, आप जाते हैं तबीब के पास, डॉक्टर के पास, वो आपको क्या देता है? दवा देते हैं, शिफा देता है, सिर्फ दवा देता है। हाय हाय पढ़े लिखे आप तो साथ बनता है ना अजीजों। कुरान कह रहा है कुरान शिफा है, दवा नहीं है। कुरान शिफा है, दवा नहीं है। शिफा याब होना कुरान का खासा है कि जो कुरान से मुतमस्सिक हो जाता है कुरान उसे शिफा देता है। अब इसको जिसको पहले जुमले सुनो में है, मैं इसी पर खत्म कर रहा हूँ, मैं मसाइब भी नहीं पढ़ रहा। अगर सिर्फ इतना जुमला समझ जाए तो मैं समझता हूँ कानून मजलिस की मेहनत, आपका आना और आपका सुनना, सबकी मेहनतें सवारत हो जाएंगी। अज़ीज़ान गिरामी कुरान क्या है? शिफा है। लेकिन लाओ कुरान किसी पर पढ़ के किसी को शिफा याद करके दिखाओ। तवज्जो तवज्जो तवज्जो। जिनके ज़हनों में ये हादा कुरान था ना, इस आयत में भी लिखा है इन हादा कुरान यहदी लिल्लती ही अक़वम, कि हादा कुरान है, इस कुरान को छोड़ दिया, यही कुरान है। अगर आप पहाड़ों पर नाज़िल करते वो हादा की वाली बातें सब ज़हनों में महफूज करते हुए कि कुरान कह रहा हूँ। मौला अली ने फरमाया इन्नल कुरान युफ़स्सिरु बाज़हु बाज़ा, कुरान बात की तफसीर करता है। अज़ीज़ान गिरामी के कुरान ने दावा किया, कहने जा रहा हूँ 1 मिनट के अंदर जा रहा हूँ, ये है कि कुरान ने दावा किया कुरान शिफा है। अली ने टोटल वाले फिक्का किया। क्योंकि मौला ने मुझे शायद किसी को जहाँ तमगा अबू तालिब मिलता है, किसी को कोई बड़ा तमगा मिलता है, मौला ने जो मुझे वो तमगे अदा किए हैं जो तफसीर के तमगे हैं, जो हदीस के तमगे हैं, जो कुरान के तमगे हैं, अपने पास करबला में बुलाकर तरबियत करके भेजा है। जाओ हमारे आरिफ को इस अंदाज में भी बयान करो जो कुरान बयान करता गया। अहले बैत उसकी
دلیل بن کر بیان کرتے گئے. قرآن نے دعویٰ کیا تھا قرآن شفا ہے, علی نے ٹھوکر مار کے زندہ کر کے دکھا دیا. اور پھر جاننا چاہتے ہو تو یہ علی نے مردے کو ٹھوکر مار کے زندہ کیا. میرے مولا حسین نے 1400 سال سے مردہ قوموں کو زندہ کیا ہے. میرے مولا حسین نے, اب سمجھ میں آئے گا. شاہ ہست حسین, بادشاہ ہست حسین, دین ہست حسین, دین پناہ ہست حسین. قرآن اور اہل بیت کا ہمیشہ ساتھ تھا, اور اتنا ساتھ گہرا تھا کہ ساتن سے جدا ہو گئے, لیکن قرآن جدا نہ ہو سکا. اور شاید مولا حسین پر قرآن پڑھ کر امت کو یہی سمجھا رہے ہو, آؤ میرا قرآن سن. جب میں نوک نیزہ پہ نہیں بھولا تو میری ماں زہرا دربار میں کیسے قرآن کو بھول. میں لانا پر تم لوگوں نے ذہن کی تہمتیں لگائی. آؤ ہمارا قرآن سنو, کوئی صبر سے تو آگے پیچھے نہیں ہے. یہ میرے مولا حسین نے لوگ نیزہ پہ قرآن پڑھ کر ہمیں سمجھایا. ہم سب ایک ہیں. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. اللهم صل على محمد. ماشاءاللہ مومنین حضرات, بلا تاخیر اور بغیر انتظار کے میں ملتمس ہوں قاری القصائد جناب ذاکر اہل بیت ذاکر عامر صفدین آف اٹک کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص اور مقبول انداز میں ذکر مصائب اور فضائل محمد و آل محمد بیان فرمائیں. اور ان کے فوراً بعد ذاکر اجاز حسین بلوچ آپ چھوٹی ذریعہ وہ انشاءاللہ آپ کے سامنے فضائل و جواب دے, سمجھو کہ اس کی ماں کا کردار ٹھیک ہے.